बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तलक में खुश आमदीद, लाखों करोड़ों दरूद व सलाम अल्लाह के आखिर नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज जो अहम तरीन ख़बरें मैं लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, उसमें कुछ तो ब्रेकिंग न्यूज़ हैं, कुछ पीटीआई के लिए रिलीफ हैं, और कुछ ऐसी खबर भी है कि आज जो हमारे काजी हैं, जो हमारी आला अदलिया है, उन्होंने भी आज खुद नोटिस ले लिया है। लेकिन ये आज खुद नोटिस जो है, ये लिया किसके हक में है? क्या ये हक और सच का आज खुद नोटिस है, या फिर उन्हीं लोगों के लिए आज खुद नोटिस है जिनको इक़्तिदार में लाने की कोशिशें की जा रही हैं? तो जी हाँ, सबसे पहले तो खदीजा शाह जो हैं उनकी बात कर लेते हैं। जैसे कि मामलात बार बार आला अदलिया के सामने रखे जा चुके हैं कि हमारे जो वर्कर्स हैं, पीटीआई ये कह चुकी है कि वर्कर्स जो हैं उनकी एक अदालत से ज़मानत होती है तो दूसरे ज़िले की पुलिस जो है वो पहुंच जाती है, उसको गिरफ़्तार कर लेती है। तो ये मामला जो है ये ठीक नहीं है, और इलेक्शन सर पे हैं, तो तमाम जमातों को बराबर जो है वो इक्वालिटी के साथ देखा जाए, ना कि जो है वो इनके साथ ज़्यादती की जाए। तो खदीजा शाह जो हैं उनको दोबारा से कोयटा पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया है। आपको ये बता रहा हूँ कि खदीजा शाह जो हैं वो पीटीआई की एक वर्कर भी हैं, और अभी अदालत ने उनको रिलीफ दिया ही था कि दोबारा से कोयटा पुलिस उनको गिरफ़्तार कर चुकी हैं। अब पता नहीं खदीजा शाह जो है वो कभी कोयटा गई भी हैं कि नहीं गई। दूसरा, हमारे जो चीफ़ जस्टिस हैं काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, इमरान खान ने उनको ख़त भी लिखा था कि मेहरबानी करें, जो ज़्यादतियाँ की जा रही हैं पीटीआई के साथ, उस पर नोटिस लें। उस पर तो उन्होंने नोटिस नहीं लिया, लेकिन चूँकि नवाज़ शरीफ साहब को क्लीन चिट देनी है, नवाज़ शरीफ साहब को इलेक्शन लड़वाना है, नवाज़ शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बनवाना है, तो खैर नवाज़ शरीफ की जो नाअहली का केस था वो उन्होंने कहा है कि मुझे आइन में तज़ाद नज़र आ रहा है, और सवाल किया गया कि क्या ये जो नाअहली है ये 5 साल के लिए तसव्वुर की जाएगी या ताहयात जो है वो नाअहली तसव्वुर होगी। तो उन्होंने कहा कि मुझे इलेक्शन कमीशन के आइन जो है उसमें तज़ाद नज़र आ रहा है। बहरहाल इसको उन्होंने फ़िक्स किया, और इसकी समाअत जो है उन्होंने कहा कि जनवरी में होगी, और नवाज़ शरीफ साहब को रिलीफ दिया जाएगा, और 5 साल के लिए जो है नाअहली है वो पूरी हो चुकी है नवाज़ शरीफ की, तो नेक्स्ट नवाज़ शरीफ जो है वो इलेक्शन लड़ सकेंगे। बहरहाल ये जनवरी में अब इस केस की समाअत होगी, और जो पिछला फैसला पिछले जो हमारे साबिका चीफ जस्टिस साहब ने दिया था, शायद उसको रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाए। अगली खबर है जी इमरान खान साहब के निकाह के हवाले से। चूँकि खबर मानिका ने जो गंद उछाला, जो अपनी साबिका बीवी के खिलाफ गंद का भरमार किया गया, ढेर लगा दिया गया, और अब वो खबर मानिका साहब जो है वो खुद ही उस गंद के ढेर में डूब गए हैं। और शरीयत के हाँ 2 गवाहान की ज़रूरत होती है, वो गवाहान भी इस तरह होने चाहिए कि जैसे धागा जो है वो सुई के नक्के में से गुजारा जाता है, इसी तरह से उन्होंने उस चीज़ को देखा हो, तब जाकर वो 2 गवाहियाँ जो है वो मुकम्मल होती हैं। तो जज साहब ने पूछा खबर मनिका से कि क्या आप जो इल्ज़ाम लगा रहे हैं, आपके पास 2 गवाहान हैं, एक गवाह तो आपने भुगता दिया, दूसरा गवाह कहाँ पर है? जो उन चौधरी की गवाही दिलवाई है उन्होंने भी इस तरह से बयान नहीं किया जो आप कह रहे हैं। तो दूसरा गवाह होना ज़रूरी है, क्योंकि शरीयत जो है, क्योंकि आप शरीयत के मुताबिक फ़ैसला चाहती हैं, तो शरीयत की जो रिक्वायरमेंट है उनको पूरा भी करें। दूसरी गवाही आपकी नहीं है। तो इस पर जो जज साहब हैं उन्होंने फ़ैसला महफूज कर लिया है। लेकिन सवाल अब यहाँ पर ये है, शरीयत में अगर तो इल्ज़ाम जो है वो साबित हो जाए तो इल्ज़ाम जिस पर साबित हो उसको सज़ा मिलती है, लेकिन अगर शरीयत में ये सज़ा जो है अगर साबित ना हो, और फिर जो इल्ज़ाम लगाने वाला है उसको सज़ा दी जाती है, या तो कोड़े मारे जाते थे, या फिर जिसकी जो है वो डेफामेशन की गई है, इस पर या तो डेफामेशन का केस भी होगा खबर मानिका पे, या फिर उनको सज़ा होनी चाहिए, लेकिन नहीं होगी क्योंकि इमरान खान का केस है। अगला जी, जैसा कि आपको बताया जा चुका है कि ये हफ़्ता जो है वो बड़ा गर्मा गर्म रहेगा, और बड़े फ़ैसला कुन मराहल जो है वो इस हफ़्ते में तय होने हैं। इलेक्शन शेड्यूल जारी होना है, सज़ाएँ होनी हैं, पीटीआई को खुडे लाइन लगाना है। लेकिन
یہ جو تمام تر کام ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کو الیکشن سے آؤٹ کرنے کا جو پلان ہے وہ اب فلاپ ہو چکا ہے۔ وہ اس لیے کہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ اعلی کار بنا ہوا ہے، اور کبھی تو وہ پی ٹی آئی کو انٹرا پارٹی الیکشنز کروانے کا کہتا ہے، کبھی انٹرا پارٹی الیکشنز کو بہانہ بنا کر پی ٹی آئی کو جو ہے وہ الیکشن سے آؤٹ کرنے کی باتیں کرتا ہے، کبھی جو بلے کا نشان ہے وہ چھیننے کی کوشش کرتا ہے۔ بس کوشش یہ ہے کہ عمران خان یا پی ٹی آئی الیکشن میں نہ آئے۔ اور آج پشاور ہائی کورٹ نے ایک انٹرا پارٹی الیکشنز کے حوالے سے سماعت کی ہے، جس میں دو اہم ترین وکلاء جو ہیں، جس میں بیرسٹر گوہر بھی جو ہے وہ انہوں نے اس میں شمولیت اختیار کی اور سماعت میں گئے، اور بیرسٹر گوہر نے بڑے اہم ترین نقطے اٹھائے وہاں پر، اور کہا گیا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ون سائیڈڈ جو ہے وہ فیصلہ کر دیا جائے اور الیکشن سے پی ٹی آئی کو آؤٹ کر دیا جائے۔ اور اب بھی چونکہ پی ٹی آئی اپنا انٹرا پارٹی الیکشن کروا چکی ہے اور یہ تمام تر آئین کے مطابق ہوا ہے، اب جو الیکشن کمشنر ہیں وہ چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا جو انٹرا پارٹی الیکشن ہے اس کو کالعدم قرار دے دیا جائے، جو کہ اس کے پاس سماعت کا حق نہیں ہے، یا اس کے پاس وہ اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی کی پارٹی کے الیکشن کو کالعدم قرار دے۔ تو دوسرا بیرسٹر گوہر صاحب نے جج صاحب کو بتایا کہ پی ٹی آئی کو الیکشن سے آؤٹ کیا جانے کا خدشہ ہے اور پی ٹی آئی سے بلے کا نشان لیے جانے کا خدشہ ہے، اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ ون سائیڈڈ فیصلہ کرنا چاہتا ہے۔ الیکشن کمیشن کے پاس اس کی سماعت کا حق ہی نہیں ہے۔ اور جج صاحب نے پھر پوچھا کہ آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ قانون میں انٹرا پارٹی الیکشن چیلنج کرنے کا کوئی سیکشن نہیں ہے؟ تو بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ بالکل اسی طرح ہے کہ قانون میں کسی بھی پارٹی کے انٹرا پارٹی الیکشنز کو چیلنج کرنے کا کوئی سیکشن موجود نہیں ہے۔ اس پر پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو کوئی بھی فیصلہ جو ہے وہ کرنے سے روکتے ہوئے 7 روز میں جواب جو ہے وہ طلب کر لیا ہے۔ یہاں پر اب ان کی کہانی ٹھس ہو چکی ہے، کیونکہ یہ چاہتے تھے کہ پی ٹی آئی کا جو الیکشن ہوا ہے اس کو ختم کر دیا جائے، اس کو کالعدم قرار دے دیا جائے، اور پھر کیا کریں کہ ساتھ ہی بلے کا نشان بھی واپس لے لیں کہ نہ تو انہوں نے آئین کے مطابق الیکشن کروایا، اب جو ہے یہ پارٹی بلے کے نشان پر الیکشن نہیں لڑ سکتی، بلکہ پی ٹی آئی الیکشن میں حصہ ہی نہیں لے سکتی۔ لیکن پشاور ہائی کورٹ نے یہ بڑی اچھی خبر دی ہے، اور اس پر بیرسٹر گوہر بھی بڑے خوش تھے۔ باہر آ کر انہوں نے میڈیا سے گپ شپ بھی کی، اور انہوں نے کہا کہ ہم نہ تو الیکشن کا بائیکاٹ کرتے ہیں، اور ہم بھرپور طریقے سے الیکشن لڑیں گے، اور بلے کا نشان جو ہے وہ بیلٹ پیپر پر موجود رہے گا۔ بدنیتی جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی جانب سے دکھائی جا رہی ہے، الیکشن سے دور رکھنے کی کوشش کی جا رہی پی ٹی آئی کو، جو کہ پی ٹی آئی کے حق پر ڈاکہ ہے، اور الیکشن سے باہر کرنے کی ہر طرح سے کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنی قانونی جنگ لڑ رہی ہے، اور الیکشن میں بھرپور طریقے سے جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کیا جائے گا اور الیکشن جیتا جائے گا۔ عوام بلے کے ساتھ ہے، عمران خان کے ساتھ ہے، عوام انتظار کر رہی ہے کہ کب الیکشن آئے اور وہ بلے پر مہر جو ہے وہ لگائیں اور اپنا انتخاب کریں۔ دوسری طرف ایک اور خوشخبری یہ ہے پی ٹی آئی کے لیے کہ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے، جج ذوالقرنین صاحب نے جو ہے وہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں آج ضمانتیں منظور کی ہیں، اور یہ ضمانتیں توڑ پھوڑ کے حوالے سے جو کی گئی تھیں، کیسز تھے عمران خان پر 2 سے 3 کیسز تھے، ان میں ضمانتیں منظور کر لی گئی ہیں۔ بہرحال تھوڑی تھوڑی ٹھنڈی ہوا آنا شروع ہو چکی ہے، کیونکہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ان کا مقبولیت کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو بڑے معاملات خراب ہیں۔ پی ٹی آئی اور نون لیگ یا پھر پی ڈی ایم کا تقابل نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ دونوں مقبولیت پہ ایک طرف پی ٹی آئی اس طرح کھڑی ہے اور دوسری تمام جماعتیں اتنی نیچے ہیں، تو کس طرح سے کوئی اسٹیبلشمنٹ یا کوئی اعلیٰ لوگ جو ہیں وہ نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنا سکتے ہیں۔ تو بہرحال اس ہفتے میں بڑی اہم ترین خبریں اور فیصلے سامنے آئیں گے، وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اس چینل کو سبسکرائب کر کے لائک ضرور کیجیے گا۔ خدا حافظ۔